अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी, आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने रात से मुझे हैप्पी बर्थडे के पैगाम भेजे हैं। इंशाल्लाह आपको प्रोग्राम बताएंगे, शाम को तफसील से बताएंगे, आपके नाम भी नशर करेंगे। आपका थाउजेंड थक यानी कि हज़ार हज़ार दफ़ा शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान की खैर करे और सब कुछ हो। सर जी, जो बातें करने की है ना, बातें करने की, वो ये है कि आज 8 जनवरी है, हमारी बर्थडे है, वो तो मैंने बता दी है। और बुध का दिन है और सारे दिन अल्लाह के होते हैं, लेकिन बुध कम सुध, ठीक है। सर जी, बात यह है कि एक कट्टा बांधते हैं ना तो दूसरा खुल जाता है। ये बड़े अफसोस की बात है पाकिस्तान में। आज पूरे बलूचिस्तान में पहिया जाम हड़ताल है। अंदाजा करें यार, ये इन लोगों को सेंस नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। वहां एक जिमनी इलेक्शन हुए, उसकी धांधली हुई है जी, और पूरा बलूचिस्तान उन्होंने बंद कर दिया है। किन्होंने? मौलाना फजल रहमान साहब ने। मैंने पहले भी हुकूमत को कहा था, जिस दिन उन्होंने इनको वोट दिया था, 26वीं आईनी तरमीम का वोट दिया था, जिस दिन फिर इन्होंने ये मदारस का बिल पास किया था, मैंने कहा था कि मौलाना को हुकूमत में शामिल कर लो। ये मैंने पूरा तजर्बा पाकिस्तान की हिस्ट्री पढ़ के आपको मैंने ये चीज़ बताई थी, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैंने एमए हिस्ट्री भी किया हुआ है। हमें पता होता है जो प्रेशर ग्रुप होते हैं उनको कैसे काबू किया जाता है, मौलाना फजल रहमान को कैसे काबू किया जाता है। उस दिन भी मैंने कह दिया था यार, मौलाना फजल रहमान को कश्मीर कमेटी का चेयरमैन बना दो। वो जब से पैदा हुए हैं वो हुकूमत में रहे हैं, अपोजिशन में वो नहीं रह सकते। पिछली दफा वो खुद अपनी सीट हार गए थे और फिर उनका बेटा जो है वजीर मवासलात, और वो बनता रहा है, आपको पता ही है। तो आप ये हुकूमत की ये सर, मैं आपको क्या बताऊं आपने, मैंने इस टॉपिक पे कितना हुकूमत को कहा था कि उनको बलूचिस्तान की हुकूमत दे दो, या उनको गवर्नर बना दो, या उनको सारा कुछ कर दो, उनका मुंह बंद करो, ये मैंने कहा था। आज एक मामूली इनको कोई एहसास नहीं है, और फिर उन्हें पता है ना कि फिर ये हुकूमत कोई एक्शन नहीं लेती, तो आज जनाब अली पूरा बलूचिस्तान बंद है। हम यकीन करें ढूंढ के लाते हैं खुशी की खबरें कि आपको कोई खुशी की खबर दें, लेकिन खुशी की खबर कोई होती नहीं। हम क्या करें? आज मामूली सी बात पे कि जी एक हल्के में धांधली हुई है, चलो तुम उसी हल्के में धरना दो, पूरा बलूचिस्तान बंद है। मैं आपको ये बता रहा हूं, टीवी नहीं बता रहा, मैं आपको बता रहा हूं। दूसरी खबर जी, अमीन गंडापुरी को अदालत ने एक दफा फिर इख्तियारी करार दिया है, और रोज तो वो आपके सामने बैठा होता है। क्यों कानून का मजाक उड़ाते हो हुकूमत? क्यों कानून का मजाक उड़ाते हो? ऐ ईमान वालो, तुम वो बात क्यों करते हो, क्यों कहते हो जो करते नहीं हो? जब तुमने पकड़ना ही नहीं किसी को, वो मफरूर कितने, उसके ऊपर तो 50 से ज्यादा केस हैं, और वो रोज आपके सामने ये एपेक्स कमेटी में बैठा था। वहां से मुनीर साहब भी बैठे थे, शहबाज शरीफ भी बैठा था, सारे वजीर आला बैठे थे। तो फिर ये कार्रवाइयां क्यों करते हो? इससे कानून कमजोर होता है, इससे आइन कमजोर होता है, इससे फिर वो बेअमली और वो सारा कुछ होता है। इसलिए लोग फिर मामूली इशारों की खिलाफ वर्जी भी कर रहे थे। वो कहते हैं जी सानू केड़ा उन्होंने पढ़ने के तो 500 रुपया दे देंगे बस। तो ये जनाब अमीन गंडापुरी को और आमिर कियानी को उन्होंने ये खबर बनाई है कि ये वो की है जी। तो इसका भी कोई फायदा नहीं है, पानी मधानी होता है। ये सराइकी कहते हैं भेड़े रोने नालों चुप ही चंगी है। तो तुसी चुप कर जाओ, तुहानू कौन कह रहे हैं कि तुसी उहदे खिलाफ इश्तिहारी वो करो? जाओ रेंजर्स को भेजो, उधर रेंजर्स को भेजो, केपीके में फिर पकड़ के लाओ। वो कोई छुप के बैठा है मुराद सईद की तरह? आप तो मुराद सईद को भी नहीं पकड़ सके, नहीं ना पकड़ सके। आप हमाद अजहर को नहीं पकड़ सके जो रोज वीडियो बयान देता है। किधर गए इनका साइबर क्राइम जी, साइबर क्राइम? ये पकड़ना ही नहीं चाहते, ठीक है ना सर जी, ये पकड़ना ही नहीं चाहते। बस ए विचली गल है। अगली खबर जनाब अली,
ابھی ابھی سپریم کورٹ میں یہ جو قیدی تھے ملٹری کورٹس میں، جو یہ حسان نیازی وغیرہ یہ وہ، ان کی حکومت نے کہا جی دیو انہوں نے تسی کھانا پینا دیندے سو کہ نہیں. انہوں نے جو رپورٹ پیش کی ہے وہ حیران کن ہے کہ ان کو فروٹ ملتا ہے، کھانا ملتا ہے، ڈبل ڈبل کمبل ملے ہوئے ہیں، ہیٹر ملے ہوئے ہیں، ساری سہولتیں دی ہوئی ہیں جو گھر میں ہوتی ہیں. اور کسی نے باہر نکل کے یہ نہیں کہا کہ ماشاء اللہ ملٹری کورٹس کے اندر جی ہم گئے تھے اور ہمارے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا ہے، بلکہ عام عدالتوں سے زیادہ وہ مطمئن تھے وہاں پہ. تو پھر ہون اچھا جی کیس لگا ہوا ہے ملٹری کورٹس کا، اور کیس میں جناب علی وہ فیصلہ آنے والا ہے. جو کمنٹس آ رہے ہیں نا اس سے یہی لگتا ہے کہ عدالت یہ کہے گی کہ ملٹری کورٹس آئین کے مطابق ہیں، اور ہیں بھی صحیح، آئین کے مطابق ہیں، اور ان میں جناب کوئی ایسی بات نہیں ہے جو آپ کو کہیں کہ یہ غیر آئینی عدالتیں ہیں، یہ آئین کے مطابق ہیں. ٹھیک ہے. اور جناب علی آج شہباز شریف صاحب پہنچے ہوئے نے کسی پاسے کراچی پہنچے نے، ایک دن دے دورے تھے، اتنے گئے نے، اتنے کوئی افتتاح وغیرہ کر رہے ہیں، بڑے اچھے کام کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ تو خیر روز ہی افتتاح پہ افتتاح کر رہی ہیں نا، روز ہی. ہمیں کتنے فون آتے ہیں کہ سر جی ہمیں آپ پلاٹ لون لے کے دیں، گھر لے کے دیں، کسان کارڈ بنا کے دیں، ہیلتھ کارڈ بنا کے دیں. یہ جو مریم نواز صاحبہ نے، موٹر سائیکلوں والے، یہ سارے وہ بن رہے ہوتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ جی ایک سسٹم ہے، آپ اپنے لوکل ایم پی ایم این اے کو کہیں، ان سے رابطہ قائم کریں، وہ آپ کی بات آگے مریم تک پہنچائے گی. ہم قانونی ٹی وی پہ صرف بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور باقی چونکہ آج برتھ ڈے ہے تو میں چاہ رہا تھا آپ کو اچھی خبریں دوں. اچھی خبر تو پھر یہی ہے کہ بجلی جڑا نا بالکل سستی ہو رہی ہے، ناقابل یقین حد تک سستی ہو رہی ہے. کاش آئی ایم ایف بھی اس کی منظوری دے دے. 20 روپے سے زیادہ فی یونٹ بجلی کا سر جی بل آپ کا، آپ اندازہ کریں نا کدھر پہنچ جائے گا، کدھر پہنچے گا آپ کا. 20 روپے یونٹ اگر سستا ہوا نا تو آپ کا بل ایسے برائے نام رہ جائے گا. بالکل یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو ہم جناب امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. اور اب میں جناب آفس جانے لگا ہوں، تو وہاں سے پھر ہم فنکشن کریں گے برتھ ڈے کا، اور پروگرام کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ کو بہت بہت لو یو، تھینک یو، آئی لو یو، تھینک یو، آئی لو یو. ہاں جی، یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا، وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے، اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے، کراچی حلقہ 230 کے ایم این اے. اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ بل اس نے پیش کیا ہے، بہت بڑی پروگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے. ٹھیک ہے. یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے، باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، بل پاس ہو جائے گا، پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا، وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ، ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں. وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں. ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے. ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں. اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو.